शिक्षा के क्षेत्र में सबसे पिछड़े क्षेत्र मेवात में होगा शिक्षा का संपूर्ण विकास। सभी जिला एवं तहसील मुख्यालयों पर स्कूल कॉलेजेस खोले जाएंगे। राजस्थान सरकार एवं हरियाणा सरकार से भी लिया जाएगा सहयोग। राजस्थान प्रदेश कांग्रेस कमेटी के महासचिव तथा IMCR के राष्ट्रीय संगठन महासचिव डॉक्टर आजम बेग ने की बड़ी घोषणा। मेवात क्षेत्र के नूह पहुंचे राजस्थान मुस्लिम एजुकेशनल सोसाइटी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर आजम बेग और हाफिज मंजूर अली खान। सांझी विरासत मंच के राष्ट्रीय संयोजक नूह हरियाणा निवासी वरिष्ठ समाज सेवी चौधरी अकबर कासमी के निमंत्रण पर आज नूह अदबर हरियाणा मेवात स्थित उनके निवास स्थान पर मेवात क्षेत्र के उलमा एवं शिक्षाविदों की उपस्थिति में एक अहम इजलास का आयोजन हुआ, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में डॉक्टर आजम बेग तथा इजलास की अध्यक्षता के लिए जमीयतुल उलमाए हिंद राजस्थान के उपाध्यक्ष हाफिज मंजूर अली खान शामिल हुए। सभी क्षेत्रवासियों ने एक साथ मेवात क्षेत्र के शैक्षणिक, सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक पिछड़ेपन की बात दोहराई। इस अवसर पर जमीयतुल उलमाए हिंद चंडीगढ़, हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश के सचिव मौलाना शौकत, वरिष्ठ पत्रकार एवं सामाजिक कार्यकर्ता मौलाना जफरुद्दीन इलियासी, नूह कंप्यूटर सेंटर के निदेशक कारी अब्दुल खालिक, मौलाना शमशुद्दीन, वरिष्ठ आलिम दीन कारी सुलेमान साहब के खानदान से कारी यूसुफ हेडमास्टर शमशुद्दीन रायपुरी साहिब, इमाम जामा मस्जिद एडबर, नूह के सॉफ्टवेयर इंजीनियर हाफिज जमाल अहमद, इन्वेस्टर्स एवेन्यू गुड़गांव के सज्जाद समेत समाज के वरिष्ठ प्रतिनिधि मौजूद रहे। चौधरी अकबर कासमी द्वारा अतिथियों को माला एवं पगड़ी पहनाकर सम्मानित किया गया। इस अवसर पर इजलास को संबोधित करते हुए चौधरी अकबर कासमी ने कहा कि हम मेवात को शैक्षणिक रूप से पूरी तरह से बदलना चाहते हैं। यहाँ धार्मिक शिक्षा के साथ साथ आधुनिक शिक्षा के केंद्र स्थापित करना चाहते हैं और अपने साथियों के साथ मिलकर शैक्षणिक पिछड़ेपन को दूर करने के लिए योजनाएं बना रहे हैं। मुख्य अतिथि डॉक्टर आजम बेग ने शिक्षा का महत्व कुरान और सुन्नत की रोशनी में बताते हुए वर्तमान परिस्थितियों में शिक्षा के महत्व पर प्रकाश डाला और कहा कि आने वाले दिनों में लोकसभा चुनाव के बाद मेवात क्षेत्र के प्रतिनिधि जयपुर तशरीफ लाएं, साथ बैठकर अपने क्षेत्र में शैक्षणिक, सामाजिक, आर्थिक विकास की आकर्षक, अध्यात्मक एवं आधुनिक शिक्षण संस्थाएं स्थापित करने की योजनाएं बनाएंगे। हम उनके क्रियान्वयन के लिए मेवात क्षेत्र में आकर हर संभव सहयोग एवं प्रयास करेंगे। अपने अध्यक्षीय उद्बोधन में हाफिज मंजूर अली खान ने भी मेवात को वीरों की भूमि बताते हुए कहा कि मायूसी समाज में कभी नहीं आनी चाहिए। हम हर परिस्थिति में हौसले और हिम्मत से काम लें और हर क्षेत्र में आगे बढ़ने के प्रयास करें। मेहनत करने वाला कभी नाकाम नहीं होता। उन्होंने आगामी लोकसभा चुनाव पर विस्तार में प्रकाश डाला और समय की आवश्यकताओं के अनुरूप निर्णय लेने का आग्रह किया। अंत में उपस्थित सभी वरिष्ठ जनों द्वारा अतिथियों का आभार जताते हुए आगामी दिनों में एक बड़ी बैठक मेवात क्षेत्र में आयोजित करने का निर्णय लिया। कुरान शरीफ का आपने तिलावत की और इस अंदाज में की कि पूरा मशहूर हो गया, मशहूर तिलावत आपने कुरान शरीफ के पैगाम को आपने रखा और बेहतरीन आप आलिम दीन भी हैं माशाअल्लाह और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के फर्जंद हैं, वहाँ से आप डॉक्टर हैं और शुरू से ही जैसा कि मैं पीछे भी आपको बता रहा था, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में 40,000 तलबा के अंदर उस जमाने में राजस्थान इलाके के वहाँ पे 18-20 तलबा उस जमाने में होते थे। आपकी काबिलियत का, आपकी इस्तेदाद का, आपकी सलाहियत का आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 40,000 तलबा में 18-20 तलबा वाले इलाके से आप ताल्लुक़ रखने वाले वहाँ पे अध्यक्ष रहे, सदर रहे और पूरा हिंदुस्तान में आपने अलीगढ़ यूनिवर्सिटी का और राजस्थान का और सबका नाम रोशन किया। उसके
آپ کے اس مجلس میں علماء کرام، علماء اعظام، محترم حافظ منظور صاحب کی موجودگی میں قبلہ چودھری اکبر قاسمی صاحب کی بیٹی سے سورۃ النبا 30ویں پارے کی پہلی سورت کی ابتدائی 5 آیات کو تلاوت کر کے گئی ہے۔ ہم لوگوں کی بدقسمتی یہ ہے کہ قرآن کریم سے دوری ہماری بہت ساری محرومیوں کا نتیجہ ہے۔ ہم پڑھتے ہیں قرآن ثواب کے لیے۔ جب ماں کے پیٹ میں بچے کو زچے سے نکلنے میں دقت آ رہی ہو تو امام صاحب کو بلا کر کے سورہ یاسین پڑھا دیجیے، اور جب انتقال ہو جائے کسی کا تو سورہ فاتحہ پڑھ کے اس کو دفنانے کے لیے لے جائیے۔ یہ ہمارا قرآن کریم سے رشتہ ہے۔ آپ کے یہاں کیا صورتحال ہے مجھے بہت زیادہ تفصیل نہیں معلوم۔ ابھی جو بچی پڑھ کے گئی ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے یہ سوال کیا ہے لوگوں سے کہ جو لوگ آپ سے سوال کر رہے ہیں ایک بڑی خبر کے بارے میں جس میں آپس میں ان کے بیچ اختلاف بنا ہوا ہے، تم کو پتا ہے وہ کیا ہے؟ کلّا سیعلمون ثم کلّا سیعلمون، تم نہیں جانتے لیکن ہم قریب جان لو گے۔ جی، یہ توجہ دلا کے علم نباتات، علم جمادات، علوم ارضیات اور علوم فلکیات کی طرف اشارہ کیا ہے قرآن کریم کی ان آیتوں میں۔ اب جس کو کھولو گے وہاں یہی نظر آئے گا۔ علم نظر الارض مہادا، تم سمجھتے نہیں ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس زمین کو کیسے تمہارے لیے فرش بنا دیا؟ اسی سے تو کھا رہے ہیں، اسی سے تو پی رہے ہیں، اسی کو تو کھود کھود کے ہم اپنے روزگار کے ذرائع بنا رہے ہیں۔ اور اس میں پھر بات دور جب تک جائے گی، والجبال اوتادا، اسی سے زمین پر اللہ نے پہاڑوں کو کیل کی طرح گاڑ دیا کہ یہ زمین کبھی جلال میں آ کر کے ہل نہ جائے تاکہ تم غرقاب ہو جاؤ۔ ان پہاڑوں کی موجودگی زمین پر اس لیے ہے کہ ہم اس زمین پر محفوظ رہیں۔ والجبال اوتادا وخلقناکم ازواجا وجعلنا نومکم سباتا وجعلنا اللیل لباسا، کیسے رات کو اللہ نے آپ کے لیے لباس بنا دیا۔ تھکا ہارا انسان جب اپنے بیوی کے پاس آ کر کے ہنس کے بات کرتا ہے تو کتنا اس کو روحانی، ایمانی اور جسمانی سکون میسر ہوتا ہے، آپ اندازہ کر سکتے ہو۔ قرآن کریم اس کو بہت طریقے سے بیان کرتا ہے، اس پر ہم بات کریں گے۔ مجھے آپ نے جو باتیں کی اس کے تعلق سے 2-3 ضروری باتیں عرض کرنی ہیں۔ محترم حافظ منظور صاحب انشاءاللہ آپ سے کچھ بیان فرمائیں گے۔ میں میوات کے ذمہ داروں سے بہت کلوز کانٹیکٹ میں رہا ہوں، چودھری اکبر قاسمی جانتے ہیں۔ چودھری طیب حسین صاحب کے ساتھ تو یاسین ڈگری کالج، ان کا پیٹرول پمپ نور، فیروز پور جھرکا، پہاڑی، کوئی جگہ ایسی نہیں جہاں ان کے ساتھ 15 سال جب وہ منسٹر رہے راجستھان کے، پورے سال ان کے ساتھ موجود رہا۔ یہ ہندوستان میں صرف آپ کو فخر حاصل ہے کہ آپ کا ایک جیالہ شخص ہندوستان کی 3 اسٹیٹ کا منسٹر رہا ہے، چودھری طیب حسین۔ اب ہم لوگ آپ جیسی قوم، اتنی مضبوط قوم، چیئرمین شپ کی ذمہ داری حافظ منظور صاحب کو دی گئی ہے، اور ہریانہ کے چیئرمین شپ کی ذمہ داری چودھری اکبر قاسمی صاحب کو دی گئی ہے۔ اور یہ ان کے ایکسپٹنس پر ہے کہ ہم لوگ کیسے مل جل کر کے اپنی اس پریشان حال قوم کو آگے بڑھائیں۔ ایک بات میں مانتا ہوں جو میری آخری بات ہے، دیکھیے، نہ ڈرنا، نہ جھکنا، نہ لڑنا، بہت حکمت کے ساتھ ہم کو اپنا کام کیے جانا ہے، اور یہ یقین رکھنا ہے وہ مکر اللہ واللہ خیر الماکرین۔ یہ جتنی بھی چالیں چلنے ہیں اللہ ان سے بہتر چال باز ہے۔ واللہ خیر الماکرین، اس سے بہتر چال کوئی چل سکتا ہے؟ ہماری بدعمالیوں کے نتیجے میں اللہ نے ان کی مالی حالات کو بہتر کر کے ہم کو درست کرنے کے لیے ظالموں کو مسلط کیا ہے۔